कमली एपिसोड नंबर 5। अम्मी की डेथ के बाद तो मेरे लिए दुनिया ही ख़त्म हो गई थी। वो तो जैसे मेरे लिए कुल जहान थी। उनके बाद हर शय बेमायनी होती चली गई। सारिया धीमे लहजे में बोलती जा रही थी। वो दोनों उसके सामने बैठे खामोशी से सुन रहे थे। हर शय से दिल उचाट हो गया। ना खाना पीना, ना हंसना बोलना, बस उनकी यादें और मातम। मौत उसी का तो नाम है, मातम। बासत ने उसकी कांच जैसी आंखों में आंसुओं की चमक देखी थी। मेरे अब्बू ना होते तो शायद मैं इसी रोने धोने में फना हो जाती। उन्होंने ही मेरी धारा को मोड़ के वापस जिंदगी जीने पे आमादा किया है। उसने आंख का कोना साफ किया था। बस इतनी सी ही मेरी कहानी है। वो रोती आंखों से मुस्कुराई और उमर को देखा। इट्स योर टर्न जेंटलमैन, वो मुस्कुराते हुए कह रही थी। तुम्हारे सुपर हीरो फादर की बातें या तुम्हारी आयरन लेडी मदर की कहानी? बासत को लगा एक लम्हे के लिए उसके चेहरे पे साया सा लहराया था। उसके चेहरे की रंगत फीकी पड़ती चली गई। वो हकलाया भी था। उसे कुछ देर लगी थी वापस अपनी जोन में आने के लिए, और फिर से वो पुराना उमर बन गया था। मैं ही अपना सुपर हीरो हूँ और मैं खुद ही आयरन मैन हूँ, वो बशाशत से बोला और उठ खड़ा हुआ। तुम्हारी इतनी दुखी कहानी सुन के तो मैं सेंटी हो गया हूँ। तुम लोग बैठो, मैं कुछ खाने पीने को लेकर आता हूँ। वो कैफे चला गया था। वो दोनों वहीं बैठे रह गए थे, एक दूसरे से कुछ दूर लेकिन जरा पास, उस बेतहाशा नीले आसमान के नीचे जिसमें दूर कहीं कबूतरों के गौल उड़ते फिर रहे थे। उस मखमली घास पे जिसकी हल्की सी बास अंदर तक ताजगी भर रही थी। वहीं जहां फूलों से लदे क्यारियों पे तितलियों के झुंड गुनगुनाते फिर रहे थे। जरा कोई गौर से सुनता तो जान लेता कि वो मोहब्बत की सरगम थी, जो उनकी धीमी आवाजों में बहुत दूर तक गूंज रही थी। बासत ने वैसे ही घास का तिनका उखेड़ा और उन अखियों से उसे देखा। वो उसे देखती हुई नजरें झुका गई थी। वो पल खामोशी की नजर हुआ और आगे बहुत से पल भी। लफ्ज होंठों पे धरे रह गए थे, कुछ बातें आंखों में तैरती रह गई थीं। वो हद से ज्यादा चिड़चिड़ी हो चुकी थी। बात बे बात, वक्त बे वक्त वो डॉक्टर जैन से लड़ने लगी थी। रातों को उठ उठ कर रोने लगती थी। उसकी आंखें तो हर वक्त मतोरम रहने लगी थीं। कम ऑन हमना, क्या हो गया तुम्हें? उनके समझाने या उसे हौसला देने का कोई फायदा नहीं हो रहा था। बी ब्रेव यार, मुश्किलें तो आती रहती हैं, तुम कुछ तो बहादुरी दिखाओ। ऐसे रोने धोने और चीखने चिल्लाने से क्या होगा? मैं बांझ औरत तुम्हें औलाद नहीं दे सकती। वो रोने लगी थी। उन्होंने अपने साथ लगा लिया। मुझे नहीं चाहिए औलाद, मुझे बस तुम चाहिए हो। लेकिन मुझे चाहिए, वो जोर से चिल्लाई। ये खाली घर अब मुझे काट खाने को दौड़ता है। मुझे हर वक्त यहाँ बच्चों की किलकारियां सुनाई देने लगी थी, लेकिन अब ये सन्नाटा मुझे बहरा कर देगा जैन। वो बेबसी से उसे देखकर रह गए थे। हम क्या कर सकते हैं हमना, तकदीर से कैसे लड़ें? वो बहस, झगड़े, रोज रोज की लड़ाई, वो सब मामूल बन चुका था। नीले आसमान में सफेद रुई जैसी बदलियां तैरती फिर रही थीं। आंगन में खड़े दरख्तों की ऊंची शाखों से तेज हवा झगड़ने में मसरूफ थी। उनकी तूतू मैं से सारी फिजा गूंज रही थी। दीवार के साथ साथ बनी इस क्यारी के गुलाबों के झुंड फूलों से लदे हुए थे। हवा यहाँ भी चोर बनी उनकी मीठी बास अपनी जेबों में भरने में लगी हुई थी। वहीं फर्श पे मिट्टी में उंगलियां फेरती वो कमली झल्ली बैठी थी खामोशी से। तभी बाहर गली में से बच्चों की आवाजें बुलंद हुई थीं। उसने चौंक कर सर उठाया और बाहर को भागी थी। मेरा पुत्र आ गया, मेरा मुर्तजा, मेरा। उसका दुपट्टा वहीं दरवाजे से पीछे रह गया था। बाल शानों पे बिखरते चले गए थे। जूतों से बेनियाज पैरों से भागती वो गली में थी। बच्चों के पीछे मेरा पुत्र, मेरा मुर्तजा कहती हुई छोटे बच्चे डर ले रोते हुए भाग खड़े हुए थे। उनके पीछे भागती जा रही थी। रुको पुत्र, मुर्तजा, मैं तुम्हारी। उनके डिपार्टमेंट की तरफ से उनको वेलकम देने के लिए वो पार्टी अरेंज की गई थी। इस बड़े से हॉल में अनगिनत रोशनियां जगमगा रही थीं। पसे मंजर में सुनाई देती मौसीकी की धुनें और हंसी मजाक की आवाजें। उमर दूर खड़ा किसी लड़के से बातों में मसरूफ था। बासत वहीं एक कुर्सी पे मुंतजर सा बैठा था। जब उसने सारिया को अंदर दाखिल होते देखा, सब्ज रंग की खूबसूरत सी पोशाक में मलबूस,
वो वाकई बहुत प्यारी लग रही थी। उसकी आंखें खैरा होने लगी थीं। वो आपो आप अपनी जगह से उठा और उसकी तरफ बढ़ा था। वो उसे देखकर मुस्कुराई थी। उसकी आंखों में अपने लिए तैरती सताइश देकर उस सारी तैयारी की थकान दूर हो गई थी। तुम अच्छी लग रही हो। ये पहला कदम था जो बासत नजरे हुस्न से उसकी तरफ बढ़ा था। चलो वही घिसा पिटा सही, लेकिन वो आगे बढ़ा तो था। जानती हूँ, वो इठलाई थी। वो रात बहुत खूबसूरत थी। वो रात बहुत यादगार बनने वाली थी। तो सब कुछ खत्म हो गया। उसने थक कर सोचा था। वो जितना इस बारे में सोच रहा था, इतनी ज्यादा तकलीफ हो रही थी। मेरे पास अपने बेगुनाही साबित करने का ये आखिरी रास्ता था, और अब वो हमेशा के लिए बंद हो गया। या अल्लाह! उसने सर दोनों हाथों में जकड़ लिया था। उसे ज्यादा तकलीफ ये थी कि उसके साथ साथ वो भी इस इल्जाम के दाग धब्बों से स्याह कर दी गई थी। अपनी जात से ज्यादा उसे उसकी जात की तकलीफ देती थी। जाने वो अपने घर में किस हाल में होगी। आदल ने उसके साथ जुल्म की इंतहा कर दी है। उसके भाइयों ने भी कुछ कम नहीं किया। उसने एक बार सामने फर्श पे बिखरी इन रिपोर्ट्स को घूरा था। उसे उस मुश्किल से निकलने का कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा था। आदल साईं, उसने चौंक कर इन रिपोर्ट्स को देखा था। उसकी आंखें चमक उठी थीं। वो हमना की बात सुनकर शॉक रह गए थे। आप दूसरी शादी कर लें जैन। उन्होंने नागवारी से उसे देखा था। मुझसे तो आपको औलाद की खुशी मिल नहीं सकती, तो आप दूसरी शादी कर लें। मैं आपको इजाजत देती हूँ। स्टॉप इट हमना। उन्होंने चाय का कप मेज पे रखा और उठ खड़े हुए। इसमें क्या बुराई है जैन? वो फौरन बोली थी। ये शरन और कानूनन जायज है। मैं कह रहा हूं बस करो। मैंने उस दिन भी कहा था कि मेरे लिए तुम काफी हो, तुमसे ज्यादा कुछ नहीं। वो बोलते चले गए थे। तुम्हारे साथ औलाद नहीं तो ना सही। उन्होंने अपना बैग उठाया था। और दोबारा मैं तुम्हारे मुंह से ये सब खुराफात ना सुनूं, उसे तंबीह के से अंदाज में कहते वो बाहर निकल गए थे। वो वाकई में उनकी जिंदगी खुशगवार तरीन रात होती अगर वो सब ना होता। पार्टी जारी थी। उमर और सारिया खड़े बातों में मसरूफ थे। जब बासत कोल्ड ड्रिंक्स लिए उनकी तरफ आया था, उसने इन दोनों की तरफ एक एक गिलास बढ़ाया था। मैं सारिया से कह रहा था, यह बिल्कुल पाकिस्तान का झंडा लग रही है। मैं तो इसे पहचान ही नहीं सका था। उसे देखते ही मैंने तो तराना पढ़ना शुरू कर दिया था। शट अप, वो दुरुस्ती से बोली और बासत मुस्कुराया था। वो तीनों खुशगपियों में मसरूफ थे जब वो लड़का सारिया के पास से गुजरा था और उसके कंधे को टोका दिया था। उसके हाथ में मौजूद मशरूब का गिलास झलक पड़ा और उसके लिबास पे दूर तक फैल गया था। वो तो शायद चुप कर जाती अगर बासत की नजर न पड़ती। उसने 16 बार नजरों से उस लड़के को घूरा जो अब अपने दोस्तों के साथ हंसता हुआ उनकी तरफ देख रहा था। उसकी मुट्ठियां भींच गई थीं। वो तेजी से चलता हुआ उस लड़के की तरफ बढ़ा और उसे कहर भरी नजरों से देखा था। अपनी औकात में रह, समझा? उसका लहजा दुरुस्त था और आंखों में गुस्सा भरा था। तू मुझे औकात बताएगा पेंडू? तुझे अपनी औकात पता है? वो इस्तेहजा से उसे देख रहा था। हाँ पता है, लेकिन शायद तुझे नहीं पता। तेरे जैसे आवारा कुत्ते मैंने बहुत देखे हैं अपने गांव की गलियों में, और इनसे निमटना भी बहुत अच्छे से आता है मुझे। साले बहन! उस लड़के ने बासित का गिरेबान पकड़ लिया था जब सारिया तेजी से उनकी तरफ आई थी। चलो बासित, प्लीज दफा करो, चलो। उमर भी वहां पहुंच गया था। उसने बासित को खींचकर उसे अलहदा किया और करीबन करीबन घसीटता हुआ इस लड़के से दूर लाया था। बासित अभी भी उसे शोला भरी निगाहों से देख रहा था। हाँ हाँ, ले जाओ इसको, बांधो जाके। ऐसे आवारा जानवरों को खुला नहीं छोड़ते। उस लड़के ने पीछे से आवाज लगाई थी। उमर ने उसका हाथ मजबूती से जकड़ रखा था। बासित इग्नोर कर। नहीं, चल चल यार, हम चलते हैं। उसने सारिया को इशारा किया। पसे मंजर में म्यूजिक अभी तक बज रहा था। वहां मौजूद लड़के लड़कियां उन्हें ही देख रहे थे। वो लड़का अभी तक इस्तेहजा से भरे जुमले कस रहा था। ले जाओ इसे, समझा क्या हुआ मुझे? जा, चला जा और अपनी इस रखेल को भी ले जा। ये उसके जब्त की हद थी। वो अपनी जात पे कीचड़ सह सकता था, लेकिन उसके लिए कोई भी गाली बर्दाश्त नहीं कर सकता था। कोई भी नहीं कर सकता था। वो आंधी तूफान की तरह वापस पलटा था
ساریہ اور عمر کی آوازوں کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے وہ اس لڑکے کی طرف بڑھا اور اس کی ناک پہ مکہ رسید کیا تھا۔ وہ لڑکھڑا سا گیا۔ باسط نے اسے گریبان سے پکڑ کے زمین پہ پٹکا اور اس کے منہ پہ مکوں کی بارش کر دی تھی۔ وہ شام اپنے ساتھ پریشانی کی بارش لے کر اس گھر حویلی پہ برسی تھی۔ ماہ نور کی ماں بن آب کی ماہی کہ ایسے بڑے آنگن سے دروازے تک چکر کاٹتی رہی تھی۔ نوری کہاں رہ گئی ماہ نور؟ وہ اکثر بچوں کے پیچھے پیچھے باہر نکل جاتی تھی لیکن پھر لوٹ بھی آتی تھی۔ آج جانے کب نکلی تھی اور کہاں کو چلی گئی تھی کہ ابھی تک واپس نہیں پہنچی تھی۔ ایک ایک کر کے اس کے بھائی کام دھندوں سے لوٹے تو انہوں نے ایک ایک کو دوڑایا۔ کوئی کھیتوں تک گیا، کوئی ڈیرے میں دیکھ کر آیا۔ اعجاز تو پکی سڑک گیا تھا پر اس کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ اماں کا رو رو کر برا حال تھا۔ چاچی انہیں سنبھالنے میں ہلکان ہو رہی تھی۔ میری بچی، میری دی کہاں چلی گئی؟ کوئی اسے ڈھونڈ لاؤ۔ وہ اسے گالیاں دیتی تھی، کوسنے سناتی تھیں، اس کے ساتھ مار پیٹ کرتی تھیں، پر یہ سکون تھا کہ وہ نظروں کے سامنے تھی، یوں نہیں کہ اس کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ میری نوری کو ڈھونڈ لائیں، وہ کملی سی، اسے تو اپنا ہوش نہیں۔ کسی بد نیت کی رال ٹپکی تو نہیں، مقصود کے ابا میری نوری کو ڈھونڈ لائیں۔ منظر حسین مارے مارے سارے پنڈ میں پھرے تھے، بار بار صافے سے پسینہ پہنچتے، چبھن زدہ آنکھوں کو رگڑتے، نوری نوری پکارتے ہوئے۔ شام کسی مزہمل بڑیا کے جیسی اپنی جھکی ہوئی کمر پہ ہاتھ رکھے ہولے ہولے چلی جا رہی تھی۔ جب انہیں وہ دکھائی دی، اپنی کملی جھلی دی۔ پانی کے نالے کے پاس جامن کے پیڑوں کی چھاؤں میں بے سدھ سوئی پڑی تھی، ارد گرد سے بے نیاز، ہوش و خرد سے بیگانہ۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دیے تھے، رب سونیا، میری دی کی آزمائش اتنی سخت کیوں؟ ایسا بھی کیا میرے مالک؟ اس شام جب وہ باپ اپنی جوان پاگل ہو چکی بیٹی کو سہارا دیے گھر لا رہا تھا تو اس کی کمر بڑھاپے سے نہیں، تھکان سے جھکی جا رہی تھی۔ اس سٹریٹ لائٹ کی ناکافی روشنی میں ساریہ نے اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پہ داہنی طرف دور تک وہ نشان تھا، سفید شرٹ پہ جا بجا خون کے چھینٹے تھے، گریبان پھٹ چکا تھا اور بال بکھرے ہوئے تھے۔ کیا ضرورت تھی تمہیں اتنا تماشا لگانے کی باسط؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے سوال گنا تھی۔ میں اسے قتل کر دیتا تو بھی مجھے سکون نہ ملتا کہ اس نے تمہارے لیے جو لفظ بولا، اس کے اندر کے بھانبڑ ابھی بجھے نہیں تھے۔ مجھے اپنی ذات کی تحقیر گوارا ہے ساریہ، لیکن تمہاری نہیں، کبھی بھی نہیں۔ وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ تم کس کس سے لڑو گے، کس کس کی آنکھیں نوچو گے؟ میں ساری دنیا کو اندھا کر دوں گا، میں ساری دنیا کو قبرستان بنا دوں گا۔ اس کی سانسیں دھونکنی کے جیسے چل رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کا چہرہ مضبوطی سے اپنے ہاتھوں میں بھرا تھا۔ کسی کی مردانگی اگر عورت کی ذات کو کمزور جان کر اس کی عزت پہ ہاتھ ڈالنے تک کی ہے تو میں اس مردانگی کو درندگی سے زیادہ اور کچھ نہیں سمجھتا۔ اگر کسی کو تمہیں عزت سے دیکھنا نہیں آتا تو اسے کچھ بھی دیکھنے کا حق نہیں ہے، اسے تمہیں کچھ بھی کہنے کا حق نہیں ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا بولتا چلا گیا تھا، صرف اسے جسے تم یہ حق خود دو ساریہ، اگر تم یہ حق کسی کو دو۔ ساریہ نے خاموشی سے اپنا ماتھا اس کے سر سے ٹکا دیا تھا۔ وہ اسے سارے حق سونپ چکی تھی۔ سٹریٹ لائٹ کی روشنی کسی بارش کے جیسے انہیں بھگو رہی تھی۔ تم میری خیر ہو ساریہ، تم سے محبت میری کل پونجی ہے، تمہاری آنکھیں میری بہشت ہیں۔ تاروں سے بھرا آسمان انہیں ایک ٹک دیکھ رہا تھا۔ بڑا گناہ ہے بھائی، تو مان گیا میں۔ عمر نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا اور منہ کے زاویے بگاڑ کر کہا تھا، میرے سامنے یوں بنا رہے گا جیسے تجھ سے بیبا بچہ اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، اور اسے منہ پھاڑ کے قصیدے سنا کر آئے۔ صحیح ہے بیٹا، ویری گڈ۔ باسط مسکراتے ہوئے شرٹ استری کرتا رہا تھا۔ مجھ شہری سے تو پینڈو اچھا رہ گیا، نہ شکل نہ صورت، اور سب مل بھی گیا، لڑکی بھی، اور سب کے سامنے ولن کو مار کے واہ واہ بھی۔ جل کیوں رہا ہے؟ جلتی ہے میری جوتی، وہ فوراً بولا تھا۔ ایکچولی وہ بھی نہیں جلتی، باسط ہنس دیا تھا۔ ان سے دور، بہت دور اپنے کمرے میں بستر پہ لیٹی ساریہ چھت کو گھور رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں تو ابھی تک منظر ہی اٹکا تھا۔ جب
وہ اس کے سامنے کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا جب وہ اسے اپنی بہشت کہتا تھا، جب وہ اپنی محبت کو کسی عبادت جیسا معتبر مان کر اپنے لیے خیر کہتا تھا، اور وہ اسے کہتا تھا کہ وہ دنیا میں سب سے اہم ہے اور اس کے لیے جنگیں لڑی جا سکتی ہیں۔ اس نے آسودگی سے آنکھیں موند لی تھیں۔ اسے کسی جنگ کی خواہش نہیں تھی، اس کے لیے تو بس وہ خواہش تھا۔ ڈاکٹر زین نے وہ چند ماہ کا بچہ اس کی گود میں دیا تھا۔ وہ حیرانگی سے انہیں دیکھنے لگی تھی۔ یہ؟ انہوں نے پیار سے بچے کو دیکھا تھا۔ ماں پیدا کرتے ہی مر گئی۔ باپ اتنے سے بچے کو پال نہیں سکتا تھا تو اسے یتیم خانے میں ڈال دیا۔ ہمنا کی آنکھیں بھر آئی تھیں۔ قدرت بھی کیسے کیسے امتحان لیتی ہے، کسی کو نواز کے آزماتی ہے اور کسی کو خالی دامن رکھ کر۔ انہوں نے اسے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ تم سے وعدہ کیا تھا کہ تمہارا اکیلا پن دور کروں گا، دیکھو قدرت نے کیسا اچھا سبب بنا دیا ہے۔ وہ دھیمے سے مسکرا دی تھی۔ بس یہ آج سے تمہارا بیٹا ہے، اس کا اچھا سا نام رکھو اور بس اسی سے اپنی تنہائی دور کرو۔ وہ اسے پیار سے دیکھ رہی تھی۔ بچہ بھی کلکاریاں بھرنے لگا تھا۔ زندگی ایک نئی ڈگر پہ چل پڑی تھی۔ کلاس میں ساریہ عمران کی دائیں طرف سے اٹھ کر باسط کی بائیں جانب آ چکی تھی۔ اب وہ دوست اور محبوبہ کے درمیان میں سینڈوچ بن چکا تھا۔ ایک کان میں وہ میٹھی راگنی جیسی آواز گھلی رہتی تھی اور دوسرے کان میں چاں چاں کاں کاں۔ اب ایسا ہونے لگا تھا کہ وہ دونوں چپ چاپ کلاس بنک کر کے لان میں بیٹھے باتوں میں مصروف ملتے یا کیفے میں بھاپ اڑاتے کھانے کے ساتھ دکھائی دیتے۔ کبھی اللہ توبہ بھی کر لیا کرو تم دونوں۔ بی بی کچھ لحاظ کرو، اور تو پینڈو گاؤں سے ماں کے زیور بیچ کر شہر عاشقی مشوقی کرنے آیا۔ عمر تپ جاتا، تو دوست کا حصہ کم کرتا جا رہا ہے۔ اس کا گلا ہوتا، باسط کندھے اچکا دیتا۔ میں کچھ نہیں کر سکتا، میں تو سارے کا سارا اس کا ہی ہوں۔ وہ منہ بناتا، نگوڑ مارا رانجھا۔ وہ پھر کہتا، مجنو کی اولاد، 4 لفظ پڑھ بھی لیا کر کہ کچھ فلاح مل جائے۔ وہ ہنس دیتا۔ اسے پتا تھا وہ ان کے لیے دل سے خوش تھا۔ اس شام وہ واک کے لیے نکلی تھی۔ کان میں ہینڈز فری تھیں اور وہ باسط سے باتوں میں مصروف روز کی طرح کالونی کی سڑک پہ ٹہل رہی تھی۔ پتا ہے، میری زندگی خزاں رسیدہ تھی۔ یہاں آسودگی کے درخت اپنا آپ کھو چکے تھے۔ تم نے ان کی ٹنڈ منڈ ڈالیوں پہ نئی کونپلیں کھلا دی ہیں۔ وہ مسکرا دیا تھا۔ تمہارا شکریہ۔ شکریہ تو تمہارا ہے میڈم، وہ ہولے سے بولا تھا۔ میں شہر کا اجڑ گنوار پینڈو سا لڑکا، اور تم ٹھہری شہر کی پورے اعتماد پڑھی لکھی خوبصورت لڑکی۔ تم نے مجھے چن کر مجھے سونے کا کر دیا ہے۔ وہ یوں ہی باتوں میں مگن بڑی سڑک سے راؤنڈ لے کر پلٹنے کو تھی کہ جب وہ گاڑی اس کے پاس رکی تھی۔ سڑک پہ دور تک ٹائر چرچرائے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتی، وہ نقاب پوش نکلا اور اس کے منہ پہ ہاتھ رکھ کر اسے گاڑی میں دھکیلا تھا۔ اس کی چیخ گھٹ کر رہ گئی تھی اور فون وہیں سڑک پہ گر گیا تھا۔ دوسری طرف باسط پریشان سا فون کان سے لگائے بیٹھا رہ گیا تھا۔ ہیلو ساریہ، ساریہ کیا ہوا؟ جواب دو ساریہ، ہیلو۔ امید ہے دوستو آج کا ایپیسوڈ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیں اور ویڈیو کو لائک بھی کریں، کامنٹ باکس میں اپنی رائے بھی دیا کریں۔ اللہ حافظ۔